अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़ुल्फ़िकार राहत आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, वैसे तो कप्तान ने मुल्क से करप्शन भी ख़त्म करनी थी, माफियाज़ को भी ख़त्म करना था, दो नहीं एक पाकिस्तान बनाना था, पाकिस्तान के सिस्टम को ठीक करना था, ब्यूरोक्रेसी को ठीक करना था, पाकिस्तान की हुकूमत का जो निज़ाम है उसको बेहतर करना था और पाकिस्तान के अंदर से तमाम बुराइयों का खात्मा करते हुए पाकिस्तान को एक जदीद रियासत बनाना था। एक कप्तान का अज़म भी उनकी कप्तानी की तरह बहुत बड़ा था और वो हमेशा बड़ी बड़ी बातें, बड़े बड़े दावे करते रहे, लेकिन प्रैक्टिकली मुल्क को तो खैर उन्होंने क्या तब्दील किया या क्या करना था। रिश्वत पहले से डबल हो गई, माफियाज जितने पहले थे उससे डबल हो गए, फेडरल गवर्नमेंट से सूबाई गवर्नमेंट्स तक हर जगह करप्शन का रेट बढ़ गया, ब्यूरोक्रेसी इतना मूज और घोड़े की तरह पहले से ज़्यादा लोगों का इस्तेसाल करने लगी, कब्जा ग्रुप पहले से ज़्यादा बढ़ गए और जो रिश्वत उन्होंने ख़त्म करनी थी, जो इस मुल्क के अंदर से माफियाज का खात्मा करना था, वो तो ना हो सका और ना ही वो जो करप्ट ज़्यादा लीड थी उनसे कोई एक पैसा बरामद हो सका। लेकिन नाज़रीन, आज बात में ये नोहा नहीं पड़ना चाहता कि क्या हुआ और क्या ना हो सका। मैं सिर्फ कप्तान का जो अपना एक अदारा है, जो उनका कभी ड्रीम था, जो ख्वाब था, जो उन्होंने अपनी माँ के नाम पे बनाया, शौकत खानम, मैं उसकी आज थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ। मैं हमेशा इस बात का बड़ा क्रिटिक रहा कि ख्वाजा आसिफ साहब शौकत खानम को टारगेट क्यों करते हैं। बहुत सारे लोग शौकत खानम को टारगेट क्यों करते हैं। नून लीग आखिर एक ऐसा फलाही अदारा जो पाकिस्तान के अंदर अपनी तरस का वाद अदारा है, उसको क्यों टारगेट करते हैं। लेकिन आज मुझे इत्फाक हुआ किसी अजीज़ के लिए वहाँ जाने का और उस प्रोसेस से गुज़रने का जो जहाँ पे रोज़ाना हज़ारों लोग शौकत खानम के उस प्रोसेस से गुज़रते हैं, जो रजिस्ट्रेशन कराने से लेके वहाँ इलाज कराने तक, वहाँ पे कीमोथेरेपी से लेके वहाँ पे रेडिएशन तक, वहाँ पे सर्जरी से लेके बाकी तमाम मराहिल से जो लोग गुज़रते हैं, अब वो किस तरह गुज़रते हैं। और मुझे कुछ 4 घंटे वहाँ पे आज गुजारने पड़े और ये ज़हन में रखिएगा कि ये वही शौकत खानम है जिसके लिए हमने खुद भी फंड रेजिंग की थी और मैं इसका एडमायरर हमेशा से रहा हूँ कि कप्तान जिस तरह बातें करता था उसी तरह मेरा ख्याल था कि ये भी एक यूनिक और एक ऐसा अदारा है जहाँ पे वो तमाम बुराइयाँ नहीं होंगी जो प्राइवेट सेक्टर से लेके सरकारी सेक्टर्स तक होती हैं। जो मुख्तलिफ सरकारी अस्पतालों के अंदर जिस तरह के माफियाज होते हैं वो यहाँ पे नहीं हो गए। ये एक प्राइवेट सेक्टर के अंदर एक फलाही अदारा और कप्तान की टीम के अंदर एक नज़्म व ज़ब्त पे चल रहा है। तो आज जब मैं वहाँ पे गया तो मुझे वहाँ भी छोटे छोटे माफियाज नज़र आए, पार्किंग से लेके वहाँ पे पर्ची जारी करने वाले लोगों तक, पहले बारी देने से लेके लेट बारी देने तक और फिर मुख्तलिफ शोबों के अंदर मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के अंदर छोटे छोटे माफियाज जहाँ पे नज़र आए। और मुझे अफसोस ये हुआ कि इमरान खान शायद ज़्यादा बिजी हो गए और वो आज अपने इस अदारे के ऊपर, फलाई अदारे के ऊपर ज़्यादा तवज्जो नहीं दे पा रहे। इससे भी बड़ी बात ये तो छोड़ देकर मैं उस तरह क्रिटिसाइज नहीं करना चाह रहा कि वहाँ पे एक क्या हो रहा है, ना मैं ये कह रहा हूँ कि वहाँ पे कोई रिश्वत चल रही है, कोई पैसे मांग रहा है, नहीं, मैं ये बात भी नहीं कर रहा। होता यह है कि स्टेट ऑफ द आर्ट जब आप अदारे बनाते हैं तो उस अदारों के अंदर एक जिद्दत होनी चाहिए, कुछ चीज़ ऐसी ऐसी चीज़ होनी चाहिए कि जिसकी वजह से लोगों के प्रॉब्लम्स कम हों। मैंने वहाँ पे ऐसे मरीजों को कराते हुए 6-6 घंटे, 4-4 घंटे से जो लोग पड़े हुए थे देखा कि जिनका कोई पुरसाने हाल नहीं था और उनकी बारी का इंतज़ार, उनकी अपॉइंटमेंट का मसला, उनकी पर्ची बनाने का मामला वगैरह वगैरह। तो मैं आज खान साहब और उनकी टीम को एक तजवीज़ देना चाहूँगा कि शौकत खानम के अंदर जो सबसे ज़्यादा रश है वो किस चीज़ का है। वो वहाँ पे रजिस्ट्रेशन का था, वो वहाँ पे 2-3-4 घंटे का एक जानलेवा किस्म का एक प्रोसेस है, तकलीफ दे प्रोसेस है
کہ آپ اس ونڈو سے ایک پرچی لیتے ہیں، پھر اگلی ونڈو پہ چلے جاتے ہیں، پھر اگلی ونڈو پہ چلے جاتے ہیں، پھر اگلی ونڈو پہ چلے جاتے ہیں. تو بڑا کمپلیکیٹڈ اور بڑا عجیب و غریب سسٹم ہے. یعنی جس طرح پاکستان چل رہا ہے اسی طرح ہی شوکت خانم چل رہا ہے. تو کہنا میں یہ چاہ رہا ہوں کہ عمران خان صاحب، پاکستان تو آپ نہیں بدل سکے. خدا کے لیے یہ ادارہ جو لوگوں کے پیسوں سے بنا ہے اس کو بدل دیں، اس کو بہتر کر دیں. تجویز اس میں یہ ہے کہ آج آئی ٹی کا دور ہے اور آپ ڈیجیٹلائزیشن کے اوپر بڑا زور دے رہے ہیں. پی ٹی آئی کی بیس ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر رہی ہے اور آج بھی ہے. آپ کی پارٹی اسی میڈیا سے، ڈیجیٹلائزیشن سے اٹھی ہے اور آپ کے پاس ایسی بہت ساری ٹیمیں ہیں اور آج آپ اقتدار میں ہیں. آئی ٹی سلوشنز کے جو لوگ ہیں، جو آئی ٹی ایکسپرٹس ہیں، اس کی کمی نہیں. خدا کے لیے کتنا آسان ہے کہ آپ ایک شوکت خانم کا ایک اس کی ایپ بنائیں، اس ایپ کے ساتھ ایک اشتہار دیں، سوشل میڈیا کے اندر کمپین دیں کہ جس نے بھی رجسٹرڈ ہونا ہے، جس نے وزٹ کرنا ہے، جس نے علاج کروانا ہے، وہ اس ایپ کے تھرو آئے، وہاں پہ اپنی رجسٹریشن کرے. رجسٹریشن کے دوران وہاں پہ آئی ڈی بھی اپلوڈ ہو سکتا ہے، وہاں پہ اس کا پرانا ریکارڈ اپلوڈ ہو سکتا ہے، وہاں پہ رپورٹس اپلوڈ ہو سکتی ہیں، وہاں پہ سارا مریض کا ڈیٹا اپلوڈ ہو سکتا ہے. پھر آپ کے صرف 4 لوگ چاہیے وہاں پہ، جہاں پہ سینکڑوں لوگ آپ نے رکھے ہوئے ہیں، جگہ جگہ ڈیسک، ادھر ڈیسک، فلانا ڈیسک، فلانا ڈیسک. 4-6 لوگ صرف چاہیے، وہ جو دیکھیں گے اس فلو کو اور وہاں پہ ان کی اپوائنٹمنٹس بنا دیں کہ آپ نے فلان دن آنا ہے اور فلان بندے کو ملنا ہے. اوپر سے کووڈ ہے اور اس کرونا کے دوران یقین کریں کہ بندے کے اوپر بندہ چڑھا ہوا ہے اور وہاں پہ لوگ جس طرح سے بیچارے اس کرب سے گزر رہے ہیں. یعنی پرچی کا جو ٹوکن چل رہا ہے، میں جب وہاں پہ گیا تو 900 نمبر تھا ٹوکن کا، اور جو وہاں پہ چل رہا تھا وہ 150 کا نمبر تھا. 900 یعنی لگ بھگ 800 بندہ پینڈنگ تھا. اور میں دیکھ کے حیران رہ گیا. میں نے کہا کہ یار خان صاحب اتنی بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، اگر یہ چھوٹی سی ایک چیز کر لیں. اور مانگ کیا رہے ہیں وہاں پہ؟ آپ کی جب رجسٹریشن ہوتی ہے، آپ کو ایک پیشنٹ کا نمبر الاٹ ہوتا ہے تو وہ مانگتے کیا ہیں؟ جی شناختی کارڈ دے دیں، جی فلانا آپ مریض کا شناختی کارڈ دے دیں، جی اپنے والد کا نام بتا دیں، جی فون نمبر دے دیں، جی فلانا کر دیں، جی پہلے آپ تو نہیں یہاں پہ آئے، وغیرہ وغیرہ. اس طرح کی کوئی پرانی رپورٹس ہیں تو وہ دے دیں، جی فلانا دے دیں. اچھا، اس طرح کی چیزیں. اور اس کے بعد پھر دوسری ونڈو، پھر تیسری ونڈو، پھر چوتھی ونڈو، پھر 5ویں ونڈو. حالانکہ یہ سارا کام 1 کلک کے اوپر ہو سکتا ہے. پوری دنیا آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے اوپر منتقل ہو رہی ہے. پوری دنیا کے مختلف اداروں کو آہستہ آہستہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس اپنی گرفت میں لے رہی ہے. ہیومن جو یعنی افراد جو ہیں وہ مائنس ہو رہے ہیں اور وہاں پہ سینکڑوں لوگ کام کر رہے ہیں، تنخواہیں لے رہے ہیں اور بدتمیزی سے پیش بھی آتے ہیں. میں حیران ہوں، نہ ان کی کوئی تربیت کا اہتمام ہے، نہ ان کی کوئی اس طرح کی اصلاح کا مجھے لگتا ہے کہ کلاس لی گئی ہے. عجیب و غریب ماحول ہے اور میں بس یہی استدعا کرنا چاہ رہا تھا. آج اگلی ویڈیو کے اندر میں کچھ خوفناک انکشاف کروں گا صحت کارڈ کے حوالے سے، کیونکہ پریکٹیکلی مجھے اس پہ بھی اس پروسیس سے گزرنے کا اتفاق ہوا ہے کہ صحت کارڈ کو ناکام کرنے کے لیے باقاعدہ طور پر ایک مافیا، پرائیویٹ ہاسپٹلز کا مافیا، کچھ با اثر لوگوں کا مافیا کس طرح سے کام کر رہا ہے. عمران خان صاحب کو ان دونوں ایشوز کا نوٹس لینا چاہیے. ناظرین، بس آج کے لیے بس اجازت دیجیے. کل دوبارہ انشاءاللہ ایک امپورٹنٹ ایشو پہ ایک زبردست سٹوری کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. بہت شکریہ.